जद्दा में OIC के वज़राए ख़ारजा का इजलास। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा को OIC इजलास से खिताब। ग्रेटर इसराइल मंसूबे को मुस्तरद कर दिया। कहा, मगरबी किनारे में यहूदी बस्तियों का क़याम मंजूर नहीं, आज़ाद फ़लस्तीन रियासत का क़याम ज़रूरी है। मगरबी किनारे में यहूदी बस्तियों का क़याम मंजूर नहीं है। सऊदी अरब का गज़ा में जंग बंदी, इमदाद की सप्लाई यकीनी बनाने का मुतालबा। तुर्क वज़ीर ख़ारजा की इसराइली बयानात की मज़म्मत। 9 मई को फैसलाबाद में राना सनाउल्लाह के घर पर हमले के केस का फैसला सुना दिया गया। अदालत ने फवाद चौधरी और जैन कुरैशी को बरी कर दिया। PTI रहनुमा इस्माइल सेला को 10 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। उमर अयूब, शिबली फराज और जरताज गुल को भी 10 साल कैद की सज़ा। 59 मुल्ज़िमान को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। ATC ने 16 मुल्ज़िमान को 3-3 साल कैद की सज़ा सुनाई। थाना समनाबाद में दर्ज मुकदमे में 109 मुल्ज़िमान में से 75 को सजाएं, 34 को बरी कर दिया गया। फरा आगा, कमल शोजब, अहमद चट्ठा, राय हसन नवाज, बिलाल एजाज को भी सजा दी गई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की फेडरल कांस्टेबलरी हेडक्वार्टर पेशावर आमद। हंगू हमले में शहीद जवानों की नमाज जनाजा में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के हमरा शिरकत। शहदा के जस्ते खाकी पर फूल चढ़ाए। लिवाहिकीन से मुलाकात, फातिहा खानी। जख्मी नायब सूबेदार काशिफ की अयादत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का भारतीय स्पॉन्सर दहशत गर्दी के खिलाफ जवानों के अज़म को सलाम। कहा, शहदा की कुर्बानियां रायगान नहीं जाएंगी। भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने पर दरियाए सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड गंडा सिंह के मकाम पर पानी की सतह 21 फीट तक बुलंद। कसूर के देहात वाले आरिफ वाला की में हिफाजती बंद टूटने से तबाही। पानी घरों और खेतों में दाखिल। जलालपुर पीरोंवाला में हिफाजती बंद टूटने से बस्ती हुजूर बख्श सैलाब की जद में आ गई। प्राइमरी स्कूल भी डूब गया। बड़े पैमाने पर फसलें तबाह। पाकपतन में 3 मकामात पर हिफाजती बंद टूटने से दर्जनों आबादियों का ज़मीनी राबिता मुनक़ता। मिंचनाबाद के मकाम पर दरियाए सतलुज में दरमियाने दर्जे का सैलाब। चक चाविका के मकाम अफराद का बनाया बंद टूट गया। लोगों का इनखला जारी। उधर हेड पंजनत के मकाम पर दरियाए चनाब में पानी की सतह बुलंद और शरीफ के करीबी बस्तियों में पानी दाखिल। सैलाबी रैला पहोड़ा वाला के करीब हिफाजती बंद बहा ले गया। जफरवाल में सकरोड़ के मकाम पर नाला डेक के हिफाजती बंद टूट गए। दर्जनों देहात ज़ेरे आब। वस्ती और जुनूबी पंजाब में हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह। किसानों का करोड़ों रुपए का नुकसान। सैकड़ों घर भी सैलाबी रेलों की नजर। मुतासरीन अपनी मददात के तहत नशेबी इलाकों से नकल मकानी करने लगे। कोई नुमाइंदा मदद को आया ना इंतजामिया ने दुखों का मदावा किया। जिंदगी भर की जमा पूंजी लहरों की नजर होने का गम सहने वाले सैलाब मुतासरीन हुकूमत के खिलाफ फट पड़े। गुजरात में भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने के बाद आज़ाद कश्मीर से आने वाला भिम्बर नाला भी भर गया। नाले में तुगियानी से फकोवाल, मूसा, कमाला, कोटबेला और गोंदलकोट समेत कई देहात की ज़मीनें और पुलरवान स्टेडियम ज़ेरे आब। पानी की सतह मुसलसल बंद। मजीद देहात मुतासर होने का खदशा। और लाहौर की फजाओं पर सियाह बादलों के डेरे। लक्ष्मी चौक, बादामी बाग, चुबुर्जी, शाहदरा, जौहर टाउन, फिरोजपुर रोड, सब्जाजार, गुलशन रावी में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। रायवंड, अड्डा प्लॉट, सुंदर और मांगा मंडी में भी वक्फे वक्फे से बादल बरसने का सिलसिला जारी। ठंडी हवाएं चलने से गर्मी का जोर टूट गया। मौसम खुशगवार। बारिश का सिलसिला दिन भर जारी रहने की पेशगोई। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान ज़िमनी इलेक्शन में एडजस्टमेंट सामने आ गई। पीपल्स पार्टी पंजाब में NA 147 और NA 175, NA 195 और PP 98 में अपने उम्मीदवार खड़े करेगी। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों के मुकाबले में नून लीग अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करेगी। लाहौर समेत पंजाब के दीगर हलकों में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में पीपल्स पार्टी नून लीग के उम्मीदवार को सपोर्ट करेगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज के एजाज़ में थाईलैंड के साबिक वज़ीर-ए-आज़म थॉकसन शिनावत्रा का इशाइया। थाईलैंड की साबिक खातून वज़ीर-ए-आज़म की भी शिरकत।
وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پرتپاک خیر مقدم، نون لیگ کے سربراہ نواز شریف کے لیے نیک تمناؤں اور خیر سگالی کا پیغام دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا، پاکستان اور تھائی لینڈ کی دوستی باہمی احترام اور معاشی تعاون پر مبنی ہے۔ جدت اور عوام کی خدمت پنجاب کی ترقی کا ویژن ہے۔ آپ کا تعاون اس کی رفتار بڑھا سکتا ہے۔ ٹیکسٹائل، زراعت، سیاحت اور ٹیکنالوجی میں تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانا چاہتے ہیں۔ صاف ستھرا پنجاب پروجیکٹ شہریوں کی جیبیں صاف کرنے کے لیے تیار۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں کوڑا ٹیکس نافذ۔ شہر میں 5 مرلے کے گھر کو 300 اور دیہات کو 200 روپے کوڑا ٹیکس دینا ہوگا۔ کابینہ کمیٹی کی منظوری کے بعد کمرشل اور رہائشی عمارتوں پر کوڑا ٹیکس لگانے کی منظوری دے دی گئی۔ شہروں میں 5 سے 40 مرلے تک عمارت کو ماہانہ 300 سے 5000 روپے ادا کرنا پڑیں گے۔ سپریم کورٹ نے بہن کے وراثتی حصے کے خلاف بھائی کی درخواست خارج کر دی۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے، قرآن میں بہن کا حصہ لکھ دیا گیا ہے، قرآن کے حکم سے کیسے انکاری ہو سکتے ہیں؟ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا، جائیداد کے تقسیم نامے پر بہن کے دستخط نہیں ہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ کراچی میں ڈرگ روڈ انڈر پاس پر خوفناک حادثہ، منی بس نے 2 موٹر سائیکلوں کو ٹکر مار دی۔ خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، ایک خاتون زخمی، جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے ڈرائیور گرفتار کر لیا، بس کو تحویل میں لے لیا۔ روس جنگ بندی نہیں چاہتا، اس کے پیچھے پیچیدہ وجوہات ہیں۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کا انکشاف، کہا ہمارا روس پر کنٹرول نہیں ہوتا تو روس یوکرین جنگ پہلے ہی ختم ہو چکی ہوتی۔ روس کچھ بنیادی شرائط پر لچک دکھانے کے لیے تیار ہے۔ روس یوکرین تنازع حل ہونے کے کوئی آثار نہ ہونے کے باوجود اس میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ یوکرین کا روس کے ایٹمی پاور پلانٹ پر ڈرون حملہ، روسی شہر کرسک میں ڈرون حملے سے بجلی کی پیداوار متاثر۔ ڈرون حملے میں تابکاری کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ اوسلوگا ٹرمینل پر حملے سے آگ بھڑک اٹھی۔ روسی حکام کے مطابق ایئر ڈیفنس سسٹم نے یوکرین کے 160 ڈرونز مار گرائے۔ غزہ پر اسرائیلی فوج کی بربریت جاری، مختلف علاقوں پر شدید بمباری۔ نصیر اسپتال پر حملے میں 4 صحافیوں سمیت 14 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں 2 صحافی جان کی بازی ہار چکے، 2 بچوں سمیت 11 افراد غذائی قلت کی وجہ سے جان کی بازی ہار گئے۔ بھوک سے مرنے والوں کی تعداد 300 ہو گئی۔ اسرائیلی فوج کا یمن کے دارالحکومت صنعا میں صدارتی محل کے قریب حملہ، 6 افراد مارے گئے، متعدد زخمی۔ حماس نے اسرائیلی وزیر اعظم کو امن معاہدے میں بڑی رکاوٹ قرار دے دیا۔ غزہ میں اسرائیلی سفاکیت کے خلاف آسٹریلیا بھر میں احتجاج۔ سڈنی، میلبرن، برسبن سمیت 20 سے زائد شہروں میں لاکھوں افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ اسرائیل کے خلاف اور فلسطین کی آزادی کے لیے نعرے بازی۔ مظاہرین کا فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے، جبری قحط کو فوری ختم کرنے کا مطالبہ۔ بھارت پر اضافی ٹیرف کیوں لگایا؟ مہاراشٹر میں صدر ٹرمپ کے خلاف احتجاج۔ مذہبی تہوار میں ٹرمپ کا دیو ہیکل پتلا سڑکوں پر گھمایا۔ پتلے پر امریکی صدر کے خلاف پلے کارڈز بھی لگائے گئے۔ لکھا، جو ٹیرف سے ڈرا رہا ہے بھارتی طاقت اسے رلائے گی۔ بھارت کو دوست کہنے والا محبت پاکستان سے کرتا ہے۔ چین سمندری طوفان کی زد میں، سانیا اور ہینان جزیرے میں شدید بارشیں، طوفانی ہواؤں نے متعدد درخت گرا دیے۔ تعلیمی ادارے اور کاروباری مراکز بند کرنا پڑ گئے۔ سمندری طوفان آج ویتنام سے ٹکرانے کی توقع ہے۔ حکام نے ساحلی علاقوں پر مقیم 5 لاکھ سے زائد افراد کو نقل مکانی کا حکم دے دیا۔ بھارتی ریاست اتر پردیش میں ٹریلر اور ٹریکٹر میں خوفناک تصادم، 8 افراد ہلاک، 40 سے زائد زخمی۔ پولیس کی ٹیموں نے زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ زیادہ تر کی حالت تشویشناک۔ حادثے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔
ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے 15 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان۔ فاطمہ ثنا پہلی مرتبہ ون ڈے ورلڈ کپ میں کپتانی کریں گی۔ ایوان فاطمہ، نتالیہ پرویز، رامین شمیم، صدف شمس، سعدیہ اقبال، شوال ذوالفقار، سیدہ عروب شاہ پہلی بار ون ڈے ورلڈ کپ کھیلیں گی۔ قومی اسکواڈ جنوبی افریقہ سے 3 ون ڈے انٹرنیشنل بھی کھیلے گا۔